नेकी की बात, नेकी की बात, नेकी चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की बात। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबियल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर प्रोग्राम लेकर हाजिर हैं चलते चलते नेकी की बात। सेगमेंट की तरफ जाने से पहले आइए सबसे पहले हम दुरूद पाक की फजीलत सुनते हैं। फरमाने आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम है, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद पाक पढ़ा अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपके साथ मौजूद हैं प्रोग्राम चलते चलते नेकी की बात में, और हमें इस प्रोग्राम में बहुत सी नेकियों का भी मौका मिलता है और हम बहुत सी नेकियां सीखते भी हैं और मालूमाती सवालात भी होंगे इंशाअल्लाह, और प्यारे नबी की प्यारी सुन्नत भी सीखेंगे, और फिर हम इंशाअल्लाह किसी पब्लिक इशू पर डिस्कशन भी करेंगे। तो आइए अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं। नेकी की बात। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताता चलूं कि अगर आपसे हमारे इस प्रोग्राम का या फिर किड्स मदनी चैनल के कोई भी प्रोग्राम का कोई भी एपिसोड मिस हो गया हो तो आप हमारे सोशल मीडिया के प्लेटफॉर्म यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि किड्स मदनी चैनल के नाम से है। तो आइए अब हम अपने प्रोग्राम का आगाज करते हैं चलते चलते नेकी की बात। चलते चलते नेकी की बात। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए अपना सफर शुरू करते हैं, और उससे पहले सफर की दुआ पढ़ लेते हैं। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। सुब्हानल्लज़ी सख्खर लना हाज़ा व मा कुन्ना लहू मुक़रिनीन व इन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। तो चलिए चलते हैं। चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब, जिसमें हम बच्चों से इंटरेस्टिंग और मालूमाती सवालात करेंगे, और इस सेगमेंट का नाम है बच्चों से पूछते हैं। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। माशाल्लाह। क्या नाम है आपका? हसन रजा। माशाल्लाह। मैं आपसे कुछ सवालात कर सकता हूँ? जी जी, तो मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि अमीर अहले सुन्नत का यौम विलादत किस तारीख को मनाया जाता है? 26 रमजानुल मुबारक। जी, 26 रमजान मुबारक, और जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। जी, मेरा आपसे दूसरा सवाल ये है, ज़ोहर की नमाज में फर्ज से पहले कितनी सुन्नतें पढ़ी जाती हैं? 4। जी, 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं, और जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी, तो मेरा अगला सवाल आपसे ये है कि वो कौन सा जानवर है जिसे बेवकूफ समझा जाता है और कुरान पाक में भी इसकी आवाज को बुरा कहा गया है? गधा। जी, गधा, और इसका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी, तो मेरा अगला सवाल ये है कि इल्म की एग्जाम्पल लाइट की तरह होती है या अंधेरे की तरह? लाइट की तरह। जी, लाइट नूर की तरह होती है, इसका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। जी, तो मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि अल्लाह पाक का प्यारा नाम रहमान, इसका मतलब इल्म वाला है या बहुत रहम फरमाने वाला? बहुत रहम फरमाने वाला। जी, बहुत रहम फरमाने वाला है, इसका जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा, आपने बहुत अच्छे जवाब दिए, जज़ाकल्लाह। जी दोस्तों, बढ़ते हैं आगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। जी, आपका नाम क्या है? मोहम्मद जाफर। जी, जाफर भाई, मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से मैं आपसे कुछ सवालात कर सकता हूँ? जी जरूर। जी, मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि अमीर अहले सुन्नत का यौम विलादत किस तारीख को मनाया जाता है? 26 रमजानुल मुबारक। जी, 26 रमजान मुबारक, और जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। जी, मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि ज़ोहर की नमाज में फर्ज से पहले कितनी सुन्नतें पढ़ी जाती हैं? 4 रकात। जी, 4 रकात सुन्नत पढ़ी जाती है, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी, मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि वो कौन सा जानवर है जिसे बेवकूफ समझा जाता है और कुरान पाक में भी इसकी आवाज को बुरी आवाज कहा गया है? गधा। जी, गधा, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। जी, मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि इल्म की एग्जाम्पल लाइट की तरह है या फिर अंधेरे की तरह? लाइट नूर की तरह है। जी, लाइट नूर की तरह है, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी, मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि अल्लाह पाक का प्यारा नाम रहमान है, इसका मतलब इल्म वाला है या बहुत रहम फरमाने वाला? बहुत रहम फरमाने वाले। जी, बहुत रहम फरमाने वाला, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह खैरा, आपने सवालात के बहुत अच्छे जवाब दिए, जज़ाकल्लाह खैरा। जी, चलते हैं आगे।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी कैसे हैं आप? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी आपका नाम क्या है? मोहम्मद हंजला अत्तारी। जी मोहम्मद अंजला भाई, मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से आया हूँ। मैं आपसे कुछ सवाल कर सकता हूँ? जी जी करें। जी मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि अमीर अहले सुन्नत का यौम विलादत किस तारीख को मनाया जाता है? 26 रमजानुल मुबारक को। जी 26 रमजान मुबारक को बनाया जाता है और इनका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाल्लाह। जी मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि जोहर की नमाज में फर्ज से पहले कितनी सुन्नतें पढ़ी जाती हैं? 4 रकात। जी 4 रकात सुन्नत पढ़ी जाती है और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। जी मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि वो कौन सा जानवर है जिसे बेवकूफ समझा जाता है और कुरान पाक में भी इसकी आवाज को बुरी आवाज कहा गया है? गधा। जी गधा, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जी मेरा आपसे अगला सवाल ये है कि इल्म की एग्जाम्पल किसकी तरह है, लाइट की तरह या अंधेरे की तरह? लाइट की तरह। जी लाइट नूर की तरह है और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। जी मेरा आपसे आखिरी सवाल ये है कि अल्लाह पाक का प्यारा नाम रहमान है, तो इसका मतलब इल्म वाला है या बहुत रहम फरमाने वाला? बहुत रहम फरमाने वाला। जी बहुत रहम फरमाने वाला है और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। आपने बहुत अच्छे सवाल के जवाब दिए, जज़ाकल्लाहु खैरा। तो चलिए आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कैसे आप? खैरियत से हैं? अल्लाह का करम। ठीक हूँ। ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह। जी आपका नाम क्या है? मोइनुद्दीन। अयान। अब्दुल्ला। जी अब्दुल्ला भाई, मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से आया हूँ। मैं आपसे कुछ सवाल कर सकता हूँ? जी। जी करिए। जी ज़रूर। मेरा पहला सवाल आपसे ये कि अमीर अहले सुन्नत का यौम विलादत किस तारीख को मनाया जाता है? 26 रमजान मुबारक। 26 रमजान। 26 रमजान मुबारक। 26 रमजान। जी 26 रमजान मुबारक को मनाया जाता है, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। अमीर अहले सुन्नत का यौम विलादत किस तारीख को मनाया जाता है? 23 रमजानुल मुबारक। जी आपको नहीं आ रहा? नहीं, 21 रमजान। जवाब गलत है, इसका सही जवाब है 26 रमजानुल मुबारक। यहाँ पर गलती हो गई है। जोहर की नमाज में फर्ज से पहले कितनी सुन्नतें पढ़ी जाती हैं? 4 सुन्नत। 4। जी 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। जोहर की नमाज में फर्ज से पहले कितनी सुन्नतें पढ़ी जाती हैं? 4 रकात। 4। ज़ोहर की नमाज में फ़र्ज से पहले 4 सुन्नत अदा की जाती हैं। जोहर की नमाज में फर्ज से पहले 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। जोहर की नमाज में फर्ज से पहले कितनी सुन्नतें पढ़ी जाती हैं? 4 सुन्नत। 4। जी 4 सुन्नतें पढ़ी जाती हैं, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। वो कौन सा जानवर है जिसे बेवकूफ समझा जाता है और कुरान पाक में भी इसकी आवाज को बुरा कहा गया है? गधा। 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 जी गधा, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। वो कौन सा जानवर है जिसे बेवकूफ समझा जाता है और कुरान पाक में भी इसकी आवाज को बुरी आवाज कहा गया है? गधा। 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 जी गधा, जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। वो कौन सा जानवर है जिसको बेवकूफ समझा जाता है और कुरान पाक में भी इसकी आवाज को बुरा कहा गया है? गधा। गधा। नहीं पता। जी, और इसका जवाब है गधा। इल्म की एग्जाम्पल लाइट की तरह होती है या अंधेरे की तरह? जी लाइट नूर की तरह। लाइट की तरह। लाइट। जी लाइट नूर की तरह है और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। इल्म की एग्जाम्पल लाइट की तरह है या अंधेरे की तरह? लाइट। लाइट की तरह। लाइट की तरह। लाइट। जी लाइट नूर की तरह है, ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह पाक का प्यारा नाम रहमान, इसका मतलब इल्म वाला है या बहुत रहम फरमाने वाला? बहुत रहम फरमाने वाला। बहुत रहम फरमाने वाला। बहुत रहम फरमाने वाला। जी बहुत रहम फरमाने वाला, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह पाक का प्यारा नाम रहमान है, तो उसका मतलब इल्म वाला है या बहुत रहम फरमाने वाला? बहुत रहम फरमाने वाला। इल्म वाला। जी नहीं, आपसे गलती हो गई है और इसका सही जवाब है बहुत रहम फरमाने वाला। अल्लाह पाक का प्यारा नाम रहमान है, तो उसका मतलब इल्म वाला है या बहुत रहम फरमाने वाला? बहुत रहम फरमाने वाला। बहुत रहम फरमाने वाला। बहुत रहम फरमाने वाला। बहुत रहम फरमाने वाला। जी बहुत रहम फरमाने वाला, और ये जवाब भी बिल्कुल दुरुस्त है, माशाल्लाह। आपने सवाल के अच्छे जवाब दिए, बहुत बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाहु खैरा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, जैसे कि आपने देखा, हमने पूछे बच्चों से सवालात और बाद ने सही जवाब भी दिए और बाद ने गलत भी जवाब दिए। अब बारी है बड़ों की। अब हम बड़ों से कुछ मालूमाती और दिलचस्प सवालात करेंगे और इस सेगमेंट का नाम है बड़ों से पूछते हैं। चलते चलते नेकी की बात, चलते चलते नेकी की। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। जी क्या नाम है आपका? मोहम्मद अरीब। जी मोहम्मद अरीब भाई, मैं किड्स मदनी चैनल की तरफ से आया हूँ। मैं आपसे कुछ सवाल कर सकता हूँ? जी ज़रूर। जी मेरा आपसे पहला सवाल ये है कि अल्लाह पाक ने कितने आसमान बनाए हैं? 7।
جی 7 آسمان بنائے ہیں اور جواب درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. جی میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ شب برات کا مطلب کیا ہے؟ छुटकारा पाने की रात. جی چھٹکارا پانے کی رات، اور یہ جواب بھی بالکل درست دے دیا ہے. جی میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ الحمدللہ کا مطلب کیا ہے؟ तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं. جی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور جواب درست دے دیا ہے. جی میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ اگر ایک مسجد میں 4 صفوں کی جگہ ہے اور ایک صف میں 100 نمازی آ سکتے ہیں تو بتائیں پوری مسجد میں کتنے نمازی آ سکیں گے؟ 400. جی غلطی ہو گئی ہے، 401، کیونکہ ایک امام صاحب بھی ہوں گے. جی ماشاءاللہ آپ نے اچھی کوشش کی. جی تو میرا آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ بقرعید حج کے مہینے کی کس تاریخ کو منائی جاتی ہے؟ 10 ذوالحجہ. جی 10 ذی الحج، اور ان کا جواب بھی بالکل درست ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین. جی آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام عبدالجبار اتاری ہے. جی عبدالجبار بھائی، میں کڈز مدنی چینل کی طرف سے میں آپ سے کچھ سوالات کر سکتا ہوں؟ جی جی ضرور کیجیے. جی تو آپ سے میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ پاک نے کتنے آسمان بنائے ہیں؟ اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے ہیں. جی اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے ہیں، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. جی تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ شب برات کا مطلب کیا ہے؟ چھٹکارا پانے کی رات. چھٹکارا پانے کی رات، یہ جواب بھی درست دے دیا ہے. جی تو آپ سے میرا اگلا سوال یہ ہے کہ الحمدللہ کا مطلب کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں. تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. جی تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ اگر ایک مسجد میں 4 صفوں کی جگہ ہے اور ایک صف میں 100 نمازی آتے ہیں تو پوری مسجد میں کتنے نمازی آئیں گے؟ جی 400 آئیں گے انشاءاللہ. ذرا سوچ لیں. 401 یعنی ایک امام صاحب ہوں گے، 401 ہو جائیں گے. جی 401، ایک امام صاحب بھی ہوں گے، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. جی تو میرا آپ سے آخری سوال یہ کہ بقرعید حج کے مہینے کی کس تاریخ کو منائی جاتی ہے؟ ذی الحجہ کی 10 تاریخ کو بقرعید منائی جاتی ہے. جی بقرعید 10 ذی الحج کو منائی جاتی ہے، جواب درست دے دیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال. جی آپ کا نام کیا ہے؟ محمد فاروق اتاری. جی محمد فاروق بھائی، میں جو ہے کڈز مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں اور میں آپ سے کچھ سوالات کر سکتا ہوں؟ جی بالکل. جی تو میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ پاک نے کتنے آسمان بنائے ہیں؟ 7 آسمان. جی 7 آسمان بنائے ہیں اور جواب درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. جی میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ شب برات کا مطلب کیا ہے؟ چھٹکارا پانے کی رات. جی چھٹکارا پانے کی رات، اور یہ جواب بھی بالکل درست دے دیا ہے ماشاءاللہ. جی میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ الحمدللہ کا مطلب کیا ہے؟ تمام تعریف اللہ کے لیے. جی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں اور یہ جواب بھی درست دے دیا ہے سبحان اللہ. جی میرا آپ سے اگلا سوال یہ کہ اگر ایک مسجد میں 4 صفوں کی جگہ ہے اور ایک صف میں 100 نمازی آتے ہیں تو پوری مسجد میں کتنے نمازی آ سکیں گے؟ 400. ذرا سوچ لیں آپ. 400 ہی ہوں گے. جی غلطی ہو گئی ہے، 400 تو ہوں گے لیکن آپ امام صاحب کو گننا بھول گئے تھے. 401 ہوں گے، کوئی بات نہیں. میں آپ سے اگلا سوال کرتا ہوں. جی تو میرا آپ سے اگلا سوال یہ ہے کہ بقرعید حج کے مہینے کی کس تاریخ کو منائی جاتی ہے؟ ذوالحجہ کی 10ویں تاریخ. جی 10 ذی الحج کو، اور جواب بالکل درست دے دیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام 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 ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے آپ؟ جی الحمدللہ ٹھیک اللہ کا کرم. الحمدللہ رب العالمین. جی کیا نام ہے آپ کا؟ محمد وقاص. محمد عثمان اتاری. محمد افضال حسین. جی محمد افضال بھائی، میں کڈز مدنی چینل کی طرف سے آیا ہوں، میں آپ سے کچھ سوالات کر سکتا ہوں؟ جی ہاں کریے. جی جی بالکل اجازت ہے. بالکل آپ کر سکتے ہیں. جی تو میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ پاک نے کتنے آسمان بنائے ہیں؟ اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے. 7. جی 7 آسمان بنائے، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. اللہ پاک نے کتنے آسمان بنائے؟ 7 آسمان بنائے. اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے. 7. اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے. جی اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. جی میرا آپ سے پہلا سوال یہ ہے کہ اللہ پاک نے کتنے آسمان بنائے؟ اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے. اللہ پاک نے 7 آسمان بنائے. 7 آسمان بنا. 7 آسمان بنائے. جی 7 آسمان بنائے ہیں، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ. شب برات کا مطلب کیا ہے؟ چھٹکارا پانے کی رات. شب برات کا مطلب چھٹکارا پانے کی رات ہے. چھٹکارا پانے کی رات. چھٹکارا پانے کی رات. چھٹکارا پانے کی رات. چھٹکارا پانے کی رات، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ. شب برات کا مطلب کیا ہے؟ چھٹکارا پانے کی رات ہے. چھٹکارا پانے کی رات. شب برات کا مطلب چھٹکارا پانے کی رات. جی چھٹکارا پانے کی رات، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ ماشاء اللہ. شب برات کا مطلب کیا ہے؟ چھٹکارا پانے کی رات. شب برات کا مطلب یہ چھٹکارا پانے کی رات. چھٹکارا پانے کی رات. شب برات کا مطلب چھٹکارا پانے کی رات. جی شب برات کا مطلب چھٹکارا پانے کی رات، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. الحمدللہ کا مطلب کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں. تمام تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے. تمام تعریفیں اللہ کے لیے. جی تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، جواب درست دے دیا ہے سبحان اللہ. الحمدللہ کا مطلب کیا ہے؟ تمام تعریفیں اللہ کے لیے. تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے ہیں. الحمدللہ کا مطلب ہے تمام تعریفیں اللہ پاک کے لیے. الحمدللہ یعنی کہ
तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। तमाम तारीफें अल्लाह पाक के लिए हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब क्या है? तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। तमाम तारीफ़ें अल्लाह पाक के लिए हैं। तमाम तारीफ़ें अल्लाह पाक के लिए। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए। तमाम तारीफें अल्लाह पाक के लिए हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। अगर एक मस्जिद में 4 सफ़ों की जगह है और एक सफ़ में 100 नमाजी हैं, तो पूरी मस्जिद में कितने नमाजी आएंगे? पूरी मस्जिद में 401 नमाजी आएंगे, एक इमाम साहब भी होंगे उसके अंदर। 400। जी जरा सोच लें 400 ही है। जी, यहाँ पर गलती हो गई है। नमाजी तो 400 होंगे, लेकिन आप इमाम साहब को गिनना भूल गए थे। इसका जवाब है 401। जी, उम्मीद आपको इससे सीखने को मिला होगा। अगर एक मस्जिद में 4 सफ़ों की जगह है और एक सफ़ में 100 नमाजी आ सकते हैं, तो पूरी मस्जिद में कितने नमाजी आएंगे? 401 इमाम साहब को मिला के। 100 नमाजियों की जगह और 4 सफ़े है अपना जो है ना, एक सफ़ में 100 नमाजी आते हैं, तो इमाम साहब को मिला के 401 नमाजी आएंगे। इमाम साहब को मिला के 401। जी, इमाम साहब को मिला के 401 नमाजी हो जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाअल्लाह। अगर एक मस्जिद में 4 सफ़ों की जगह है और एक सफ़ में 100 नमाजी आ सकते हैं, तो पूरी मस्जिद में कितने नमाजी आएंगे? एक मस्जिद में 4 सफ़ों की जगह है, पूरी एक सफ़ में 100 नमाजी, 400 नमाजी। सोच लें। 400 नमाजी। 400। एक मस्जिद में 4 सफ़ है ना जी। एक सफ़ पे 100 बंदे आते हैं जी, तो 400 बंदे आ गए। एक में 100 आएंगे तो एक सफ़ में तो 4 में 400 हो गए ना। जी, यहाँ पर गलती हो गई है और इसका सही जवाब है 401, क्योंकि एक इमाम साहब भी होंगे। अगर एक मस्जिद में 4 सफ़ों की जगह है और एक सफ़ में 100 नमाजी आएंगे, तो मुकम्मल मस्जिद में कितने नमाजी आएंगे? तो एक सफ़ में जैसे 100 नमाज़ी आप बता रहे हैं, तो मतलब क्या नाम है, इमाम साहब को मिला के 401 हो जाएंगे। 401। किस तरह? 400 नमाजी और आगे एक पेश इमाम। मुकम्मल मस्जिद में 401 नमाजी होंगे इमाम साहब को मिला के। 401 नमाजी, किस तरह? हर सफ़ में 100 और इमाम साहब को मिला के 100। जी, एक इमाम साहब भी होंगे तो 401 नमाजी हो जाएंगे। जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। बकरा ईद हज के महीने की किस तारीख को मनाई जाती है? बकरा ईद हज के महीने की 10 तारीख को बनाई जाती है। 10 ज़िलहज। 10 ज़िलहज को। 10 जिलहज को। 10 ज़िलहज। जी, 10 ज़िलहज को मनाई जाती है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। बकरा ईद हज के महीने की किस तारीख को मनाई जाती है? 10 ज़िलहज। बकरा ईद हज के महीने की 10 ज़ुल्हिज्जा। 10 दिलहज्जा। जी, 10 ज़िलहज को मनाई जाती है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, माशाल्लाह। बकरा ईद हज के महीने की किस तारीख को मनाई जाती है? 10 ज़िलहज को। 10 जिलहज। 10 ज़िलहज को मनाई। बकरा ईद जिलहज के महीने की 10 तारीख को मनाई जाती है। 10 ज़िलहज को। 10 ज़िलहज को मनाई जाती है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, सुभान अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स बंदी जाने के नाजरीन, हमने किए बड़ों से भी सवाल। उम्मीद है आपको इससे बहुत कुछ सीखने को भी मिला होगा। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसमें हम बहुत ही प्यारी सुन्नत सीखेंगे, और इस सेगमेंट का नाम है सुन्नत की बात। चलते चलते नेकी की बात। प्यारे बच्चों और किड्स बंदी चैनल के नाजरीन, आज हम सुन्नतों के सेगमेंट में ऐसे काम की सुन्नतें सीखने जा रहे हैं जिसके बगैर जिंदगी का तस्वर भी नहीं किया जाता। जी हाँ, वो काम है पानी पीना। पानी एक ऐसी नेमत है जिसे अल्लाह पाक ने हर जानदार की जरूरत बनाया है। पानी हर इंसान ही पीता है। जहाँ ये पानी हमारी सेहत के लिए फायदेमंद है, तो क्या ही अच्छा हो कि हम अपनी सेहत अच्छी करने के साथ साथ सवाब भी कमा लें, और वो भी बहुत आसान तरीके से, बस ये कि सुन्नत के मुताबिक पानी पिएं। तो आइए पानी पीने की कुछ सुन्नतें और आदाब सुनते हैं। पानी बैठकर उजाले में देखकर सीधे हाथ से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के 3 सांस में पीना चाहिए। पहली और दूसरी बार एक एक घूंट पिएं और तीसरी सांस में जितना चाहे पिएं। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऊंट की तरह एक एक घूंट में ना पी जाया करो, बल्कि 2 या 3 बार में पिया करो। और जब पीने लगो तो बिस्मिल्लाह पढ़ो, और जब पी चुको तो अल्हम्दुलिल्लाह कहो। एक और हदीस पाक में है कि हजरत अनस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पीने में 3 बार सांस लेते थे और फरमाते थे कि इस तरह पानी पीने में सैराबी होती है और सेहत के लिए फायदेमंद और खुशगवार है। तो प्यारे बच्चों, हमने सुना है कि पानी 3 सांस में पीना है, लेकिन सांस लेने के लिए बर्तन मुंह से हटाना होगा, बर्तन में ही सांस ना ले। कि एक हदीस पाक में है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने बर्तन में सांस लेने और फूंकने से मना फरमाया है। अल्लाह पाक हम सबको सुन्नत के मुताबिक पानी पीने की तौफीक अता फरमाए, आमीन बिजाहिन नबी अमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों, ये था सेगमेंट सुन्नत की बात, और अब हम बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है ये भी एक मसला है। चलते चलते नेकी की बात। चलते चलते सेगमेंट है ये भी एक
مسئلہ ہے، اور آج ہم جس ٹاپک پر بات کرنے جا رہے ہیں وہ ہے دوست کون ہے۔ پیارے بچوں، ہم میں سے ہر ایک کے دوست ہوتے ہیں، لیکن کبھی کبھی ہماری زندگی میں کچھ ایسے لوگ آ جاتے ہیں جنہیں ہم اپنا دوست سمجھ رہے ہوتے ہیں، لیکن حقیقت میں وہ ہمارے دوست نہیں۔ یعنی ایسا شخص جو ہمیں گناہ کے کام میں مدد کرے اور نیکی کے کام سے روکے، وہ کتنا ہی کیوں نہ اچھا ہو لیکن حقیقت میں وہ بہت برا ہے، اور ایسا شخص کبھی بھی ہمارا دوست نہیں ہو سکتا، بلکہ یہ تو ہمارا دشمن ہے، دشمن۔ لیکن آج کل لوگ دوست بناتے ہوئے بھی بہت کم لوگ یہ سوچتے ہیں کہ میں کس کو دوست بنا رہا ہوں، اس کے ساتھ رہنا اچھا ہے یا برا، یہ نیک ہے یا گناہگار۔ بس دوست اسے ہی بناتے ہیں جس سے دنیا کا کوئی فائدہ ہے۔ آئیے لوگوں سے جانتے ہیں کہ کس طرح کے دوست عام طور پر بنائے جاتے ہیں۔ آج کل لوگ اس طرح کے دوست بنانا پسند کرتے ہیں جو ہمیں چیزیں کھلائے، لوگوں سے بچائے، لڑائی میں مدد کرے، اور جو فیمس ہو، جن کو لوگ فالو کرتے ہوں۔ جو زیادہ ہنستا ہو، تفریح کراتا ہو، اس کو زیادہ دوست بنانا اچھا کرتا ہے۔ مشہور شخصیت سے لوگ دوستی وہ بڑھانا زیادہ پسند کرتے ہیں۔ اس وقت جو ماحول ہے اس میں یہی ہے، اپنا دیکھنے میں یہ آیا کہ جس کے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، جو خرچ کرتا ہے، تو اسی کو زیادہ تر لوگ دوست بناتے ہیں۔ جس کے پاس پیسہ ہے، دولت ہے، گاڑی ہے، شہرت ہے، اس کو زیادہ بہتر طریقے سے لوگ دوست بناتے ہیں اور اس کی طرف زیادہ کنیکٹ ہوتے ہیں، کیونکہ ان سے بہت سے ان کو مطلب، ان کے بہت سے مفاد جو ہیں ان سے کریٹ ہو کے وہ کور بھی کر لیتے ہیں اپنی چیز کو، باہمی طور پر بھی، معاشرتی طور پر بھی، اور اس کی عزت بھی زیادہ ہے۔ آج کل ویسے لوگ زیادہ تر ایسے دوست بنانا پسند کرتے ہیں جو ہنسی مذاق زیادہ کرتے ہوں، تفریح وغیرہ زیادہ کرتے ہوں، اس طرح کے لوگ جو ہے اس طرح کے دوست لوگ پسند کرتے ہیں۔ جس کے پاس پیسہ زیادہ ہو، کھلاتا پلاتا ہو، اس طریقے کے دوست بنانا پسند کرتے ہیں لوگ۔ عام طور پر تو لوگ جن کے پاس پیسہ ہوتا ہے ان کو دوست بناتے ہیں جو ان کو کھلا بھی سکے۔ آج کل لوگ اس طرح کے لوگوں کو دوست بنانا پسند کرتے ہیں جن کے پاس مال و دولت ہو، لوگ جو ان کی خواہشات کو پوری کرے، جو ان کو چیزیں کھلائے، اس طرح کے لوگوں کو دوست بنانا لوگ پسند کرتے ہیں۔ جی تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے سنا کہ لوگ جنرلی طور پر کیسے دوست بنانا پسند کرتے ہیں۔ آئے اب یہ بھی سنتے ہیں کہ ہمیں دوست کسے بنانا چاہیے، یعنی دوست کیسا ہو۔ بڑوں کا ادب کرنے والا ہو، نماز باجماعت ادا کرتا ہو، جو پڑھنے لکھنے میں اچھا ہو اور بڑوں کو ادب کرنے والا ہو، جھوٹ نہ بولتے ہو، وہ بڑوں کو ادب کرنے والے ہوں، نیک اعمال کرتا ہو، نماز پڑھتا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو ہے نا مطلب اپنا راہ میں نکلتا ہو، تو اس طرح کے دوست جو فائدے مند بھی ہے۔ آپ برا دوست بناؤ گے تو آپ برائی کی طرف جائیں گے۔ سچا ہو، جو دل میں ہو وہ منہ میں ہو، ایک پکا مسلمان ہو اور اچھی نگاہ ہو، بدنگاہی سے دور ہو، ماحول میں اچھا رہتا ہو۔ دوست ایسا ہونا چاہیے جو نماز کی طرف رغبت دلائے اور نیکی کی طرف رغبت دلائے، ایسے لوگوں سے ہمیں دوستی کرنی چاہیے۔ دوست ایسا ہونا چاہیے کہ خوف خدا، عشق مصطفیٰ، اور ہمیں جو ہے اچھائیوں کی طرف لے جائے، ہمیں نیکیوں کی طرف لے جائے، ہمیں دینی ماحول کی طرف لے جائے، ہمیں جو ہے نمازوں کی طرف لے جائے، اور جو ہے ہماری آخرت بنانے والے کاموں میں جو ہے ہمیں جو ہے لے کے جائے۔ 5 وقت کا نمازی ہو، تلاوت قرآن کرتا ہو، شریف نیک آدمی ہو، جو پڑھنے لکھنے میں اچھا ہو اور جو جھوٹ نہیں بولتا ہو۔ ہمیں دوست ایسا ہو جو نماز پڑھتا ہو معاشرے کی اور اپنا اللہ کی عبادت کرتا ہو، ہمیں ایسے دوست بنانے چاہیے۔ جو نماز پڑھتا ہو اور جھوٹ نہ بولتا ہو اور سنت کا پابند ہو۔ جو نیک ہو، جو سنتوں کا پابند ہو، پڑھنے لکھنے میں اچھا ہو، جھوٹ نہ بولتا ہو۔ ہمیں اس طرح کے لوگوں کو دوست بنانا چاہیے جو نماز کا پابند ہو اور جھوٹ نہ بولتا ہو، کسی کی غیبت نہ کرتا ہو اور گناہوں کے کام نہ کرتا ہو، بلکہ وہ نیکی کی طرف ہمیں لے کر آئے۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھا سیگمنٹ، یہ بھی ایک مسئلہ ہے جس میں ہم نے دوستی کے حوالے سے لوگوں سے مختلف رائے لی۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنے آخری سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے چلتے چلتے آخری بات، ٹوڈیز میسج۔ چلتے چلتے نیکی کی بات، چلتے چلتے نیکی کی بات۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے چلتے چلتے آخری بات، ٹوڈیز میسج۔ تو پیارے بچوں، ہمیں ایسے شخص کو دوست بنانا چاہیے جو اچھا ہو، ہماری ایج میں زیادہ فرق نہ ہو، گناہ کرنے والا نہ ہو، برے کام کرنے والا اور گالی گلوچ کرنے والا بھی نہ ہو، بلکہ دوست وہ ہے جو اللہ پاک کو ناراض کرنے والے کام نہ خود کرے اور نہ ہمیں کرنے دے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں برے لوگوں سے بچائے اور اچھے دوست عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔
پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین، یہ تھا پروگرام چلتے چلتے نیکی کی بات۔ اب ہمارے پروگرام کا وقت اختتام تک پہنچا، لیکن جانے سے پہلے میں آپ کو ایک بہت ہی ضروری انفارمیشن دیتا چلوں۔ اگر آپ سے ہمارے اس پروگرام کا کوئی بھی ایپیسوڈ یا پھر کڈس مدنی چینل کے کوئی بھی پروگرام کا کوئی بھی ایپیسوڈ مس ہو چکا ہے تو آپ یوٹیوب، فیس بک، انسٹاگرام اور ٹویٹر پر جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ چاروں پلیٹ فارم پر ہمارا کڈس مدنی چینل کے نام سے پیج ہے، آپ جائیں، سبسکرائب بھی کریں، لائک بھی کریں، شیئر بھی کریں۔ اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام تک پہنچا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ نیکی کی بات، نیکی کی بات، چلتے چلتے نیکی کی بات، چلتے چلتے نیکی کی بات۔ بچوں کا مدنی چینل